डॉक्टर मुझसे बोली कैसे हो और दर्द कैसा है। मैं बोला ठीक हूँ, जिस पर मुझे बोली कि अब कुछ दिन तुमने भाग दौड़ वाला काम नहीं करना और 3-4 दिन तो मुकम्मल बेड पर रेस्ट करनी है। हफ्ते बाद तुम्हारे टांके निकल जाएंगे और जो दवाई मैंने दी है वो लेते रहना और हर 2 दिन बाद पट्टी बदलवा लेना। दवाई और सामान सारा मैंने दे दिया है। फिर मैं उठने लगा तो गफूरा बोला, तुझे बहुत जल्दी है क्या, सब्र नहीं होता। मैं बोला, यार गफूरे, तुमने हवेली में बताकर अच्छा नहीं किया। मेरी अम्मी और बहन हवेली में काम करती हैं। इनको पता लगा होगा कि मैं जख्मी हो गया हूँ तो मेरे घर वाले बहुत परेशान होंगे और खासकर मेरे अब्बू। वो बोला, परेशान ना हो, मैं तेरे अब्बा से मिलकर आया था और इन्हें बता दिया था कि तुम बहुत बड़े अस्पताल में हो और बिल्कुल ठीक हो। खैर सब मिले लेकिन जरवा फिर नजर नहीं आई। डॉक्टर बोली, सब बाहर जाओ, मैं जरा जख्म चेक कर लूं। सब बाहर चले गए तो सहर बोली कि रात तुमने मुझे वो मजा दिया जो ख्वाब में भी नहीं सोच सकती थी। ऐसा काम तो कभी फिल्मों में भी नहीं देखा। फिर बोली, ये मेरा फोन नंबर है, मेरा घर और अस्पताल तो तुमने देख लिया है। मेरे दिल के और नीचे इशारा करते हुए, खजाने के दरवाजे तुमके लिए हमेशा खुले रहेंगे, और हंस दी। और मैं भी बोला कि सच में सहर, तुमने वाकई मुझे सहर में मुब्तला कर दिया है। मैं यहाँ चक्कर लगाया करूंगा जब भी शहर आऊं। बोली, बस एक फोन कर देना मुझे किसी पीसीओ से, मैं खुद ही तुम तक पहुंच जाऊंगी। फिर बाहर चली गई। फिर गफूरे और एक गार्ड ने मुझे पकड़कर गाड़ी में बिठा दिया और हवेली की तरफ चल दिए। खैर हवेली पहुंचे तो मेरा बाप और मेरी बहनें दरवाजे पर ही मेरा इंतजार कर रही थी। जैसे मैं गाड़ी में उतरा तो मेरा बाप मुझे सीने से लगाकर रोने लगा। मैंने बोला, अब्बू मैं ठीक हूँ और आपके सामने हूँ, देख लें, और पूरी तरह खड़ा हूँ। मुझ में कुछ भी कम नहीं है, लेकिन मेरी पतलून जो कि आलूद थी उसने सारा हाल बयान कर दिया था, क्योंकि वापस आते हुए मैंने वही पतलून पहन ली थी। मेरी बहनें भी मुझसे लिपट गईं। इस वक्त कोई गलत ख्याल ना था, बल्कि एक दूसरे के लिए बेशुमार प्यार था। खैर गफूरा और अब्बू मुझे हवेली लेकर गए और मेहमान खाने में बिठा दिया। सभी ने मेरी खैरियत दरियाफ्त की। फिर बड़े सरदार और औरंगजेब भी आए। आज पहली बार इनसे इस तरह सामना हुआ। ये नहीं था कि इन्होंने मुझे देखा नहीं था। हवेली में ही मैं बाहर था, लेकिन आते जाते मुझे कई बार गफूरी के साथ देखा था, लेकिन इस तरह आमने सामने नहीं। सरदार जहांगीर भी आ गया और आते ही बोला, क्या अब भी कोई शक है कि मैंने गलत इंतखाब किया है? बड़े सरदार बोले, नहीं बेटा, तुमने ठीक इंतखाब किया है। फिर सारा वाकया तफसील से बताया कि किस तरह बहादुरी से मैंने सरदारनियों को अगवा होने से बचाया और जख्मी होने के बावजूद भी होश नहीं खोया। खुद गाड़ी चलाकर इनको महफूज मुकाम पर पहुंचाया। सबने शाबाश दी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि इतना जल्दी मेरा नाम बड़े सरदार और औरंगजेब तक पहुंच जाएगा, लेकिन अब पूरी हवेली में मेरा नाम हर कोई जानता था, चाहे शक्ल से मुझे कोई जानता हो या ना हो। हालांकि ऐसा कोई खास कारनामा तो सर अंजाम दिया नहीं था। सिर्फ 3 लोगों से लड़ा था और एक छोटा सा जख्म था। खैर बड़े सरदार बोले कि किसी चीज की जरूरत हो तो बताना, और सरदार ने 50,000 रुपए दिए कि रख लो और कुछ खा पी लेना और दवा दारू ले लेना। मैंने जहांगीर की तरफ देखा, इसने इशारा किया, मैंने पैसे रख लिए। फिर सरदार और औरंगजेब हवेली चले गए। जहांगीर बोला कि तुम हवेली के मेहमान हो, जब तक ठीक नहीं हो जाते हवेली में रहो, खाओ पियो। तुमने बड़े सरदार और औरंगजेब के सामने मेरा सर ऊंचा कर दिया है। मैं बोला, नहीं सरदार साहब, मैं घर जाना चाहूंगा और मैं जल्द से जल्द हवेली पर लौट आऊं। सरदार जहांगीर बोला, कोई बात नहीं, आराम करो जब तक ठीक नहीं हो जाते। मैं बोला, अब दिल आराम को नहीं मानता। बोले, अच्छा ठीक है, जब तक टांके नहीं खुलते आराम करो। मैं बोला, ठीक है। फिर सरदार जहांगीर खान ने मुझे 1000 रुपए वाली एक कॉपी दी। बोले, ये कुछ रुपए हैं तुम्हारे खाने पीने के लिए और कुछ अपने अब्बू को मेरी तरफ से दे देना।
میں نے منع کیا لیکن بڑے سردار نے بھی دیے ہیں۔ تو سردار بولا میں نے بولا تھا حویلی کی طرف سے جو تحفہ ملے انکار نہیں کرنا۔ میں نے روپے جیب میں رکھ لیے۔ بولے تمہیں پسٹل اور خنجر دیا تھا، اس کا استعمال کیوں نہیں کیا؟ میں بولا کہ وہاں بہت لوگ تھے، پولیس آ سکتی تھی اور وہ لوگ تو میری ایک ہاتھ کی مار تھے، بس بے خیالی میں مار کھا گیا۔ پھر جب ڈاکٹر کی طرف گئے تو میں نے گاڑی میں رکھ دیا تھا۔ بولے اچھا اب مزید احتیاط کرنا۔ میں بولا پہلا تجربہ تھا تو مار کھا گیا، اب مزید محنت کروں گا اور خود کو اور بہتر بناؤں گا۔ بولے اچھی بات ہے۔ پھر میں باہر نکلا تو ابو بیٹھے ہوئے تھے جن کے ساتھ میں گھر آنے لگا تو غفورہ مجھے گاڑی میں بٹھا کر گھر چھوڑ گیا۔ میں گھر پہنچا تو وہاں میرے کافی رشتے دار بیٹھے ہوئے تھے جن میں چچا اور ماموں کی فیملیاں بھی موجود تھیں۔ گھر بھرا پڑا تھا، سب نے میری خیریت دریافت کی۔ سویرا نے میرا بستر اندر لگا دیا اور مجھے لٹا دیا۔ میری ایسی آؤ بھگت تو کبھی زندگی میں نہ ہوئی تھی۔ باری باری سب نے پوچھا، پھر سب اپنے اپنے گھر جانے لگے۔ نورین بھی آئی تھی، اس نے میری خیریت دریافت کی اور میں نے اس کی خیریت دریافت کی کیونکہ کل اس کے ساتھ کافی برا کیا تھا۔ بولی ٹھیک ہوں۔ بولی اب تو تم کی بہت واہ واہ ہو گئی ہے۔ میں بولا یہ سب تمہارا نظر کرم ہی ہوا ہے، ورنہ میں کہاں۔ بولی اس لیے تم نے کل مجھے اس کا صلہ دیا ہے؟ میں بولا دیکھو میرا پہلی دفعہ تھا تو زیادہ جوش میں آ گیا، میرا ایسا کوئی مقصد نہیں تھا، بس پہلی بار تھا اور تم ہو ہی اتنی خوبصورت کہ خود کو روک نہیں پایا، اور لائف میں تم پہلی لڑکی ہو۔ وہ بولی کر تو ایسے رہے تھے جیسے بہت تجربہ ہے۔ میں بولا یہ تجربہ بھی تم نے ہی دیا تھا اس دن کھیتوں میں۔ میں بولا بس زیادہ جوش آ گیا اور کوئی بات نہیں، اب سے ہم پکے فرینڈز ہیں۔ پھر کچھ مسکا وغیرہ لگایا کہ تم نے مجھے قید سے آزاد کروا کر کہاں پہنچا دیا اور اب ہر کوئی میرا نام جانتا ہے۔ پھر اس طرح کی باتیں ہوتی رہیں۔ پھر گلناز اور سائمہ بھی آئیں، دونوں بیچاری بہت دکھی تھیں۔ میں نے ان کو کہا کہ فکر نہ کرو، جلد ٹھیک ہو کر تمہارے پاس آؤں گا۔ بولی انتظار رہے گا۔ گلناز بولی جیسے ہی غفورے سے پتہ چلا تو میری تو جان نکلنے والی ہو گئی تھی، لیکن پھر انہوں نے بتایا کہ تم ٹھیک ہو۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ اڑ کر تمہارے پاس پہنچ جاؤں۔ میں بولا دوستی اسی چیز کا نام ہے۔ خیر میں بولا جلد آتا ہوں، پھر تیار رہنا۔ تو گلناز مسکرا دی اور سب چلے گئے۔ گھر والے سب رات کو کمرے میں میرے پاس آئے اور ابو بولے کہ جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا، حویلی میں جو جاتا ہے یہی ہوتا ہے اس کے ساتھ۔ میں بولا ابو کچھ نہیں ہوگا، آپ نے مجھے بہت بہادر بنایا ہے۔ بولے اس لیے پہلی بار میں ہی مار کھا کر آ گئے۔ میں بولا مار نہیں کھائے، بس بے خیالی میں زخم دے گیا۔ بولے بے خیالی میں گولی بھی آتی ہے۔ میں بولا جو تقدیر میں ہوگا دیکھا جائے گا، اور میں نے جیب سے 1,00,000 والی کاپی نکال کر ابو کو دے دی کہ سردار نے دیے ہیں، اور بڑے سردار والے پیسے خود رکھ لیے کیونکہ میں اپنی بہنوں کے لیے کچھ کرنا چاہتا تھا جس کا مجھے آج تک موقع نہ ملا تھا۔ ان کے لیے کپڑے جوتے لینا چاہتا تھا۔ امی نے جھٹ سے پیسے پکڑ لیے کہ اتنے پیسے، واہ! اور نازنین اور پائل کی آنکھوں میں چمک آ گئی کیونکہ مجھے پتا تھا کہ ان میں سے ہم بہن بھائیوں کو کچھ نہیں ملنا، سارے امی اور نازنین اور پائل ہی استعمال کر لیں گی۔ ابو بولے میرے بیٹے کے خون کا بدلہ دیا، اور وہ بھی 1,00,000، کسی غریب کی جان کی قیمت صرف 1,00,000 روپے، جس پر امی بولی کچھ نہیں ہوا، اور سرداروں نے کتنے احسان کیے ہیں، ابھی 2 دن ہی ہوئے اور بیٹا 1,00,000 روپے لے آیا، اور کیا چاہیے آپ کو، آپ کا بیٹا بہت بہادر ہے۔ خیر پھر امی ابو اور نازنین اور پائل چلے گئے۔ میں نے سویرا سے کہا کہ پانی گرم کر دو، میں ایک بار نہا لوں، بہت بو آ رہی ہے، جس پر سویرا نے پانی گرم کیا۔ ایک بار پھر مجھے قید ہو چکی تھی، مطلب 7 دن بعد میرے ٹانکے کھلنے تھے، لیکن مجھے سویرا نے 7 دن ہلنے تک نہ دیا۔ نور اور سویرا نے میرا بہت خیال رکھا۔ میرا زخم اچھی خوراک کی وجہ سے جلدی بھر گیا، اور پھر غفورے کے ساتھ میں شہر چلا گیا، شہر کے پاس ٹانکے نکلوانے، جہاں پر شہر مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئی، مجھے کمرے میں لے جا کر زخم کا معائنہ کیا۔ بولی واہ، ایسا لگتا ہے زخم تھا ہی نہیں، بڑی جلدی مل گیا۔ میں نے کہا تم نے دوا ہی بڑی کمال کی دی تھی۔ بولی آج رات تم میرے مہمان ہو، میں غفورے کو بول دیا ہے کہ تم کے ٹانکے کچے ہیں،
एक दिन और रुकना पड़ेगा, कल निकाल दूंगी, जिस पर वो वापस चला गया है। कल आकर तुम्हें ले जाएगा। मैं बोला क्या इरादा है? बोली जो प्यास पिछली बार बुझाई थी फिर जाग उठी है। मैं बोला कोई नहीं, मैं भी 7 दिन से बिस्तर पर ही पड़ा। बोली अभी आराम करो और ये गोली खा लो, इससे तुमको दर्द नहीं होगा। मैं रात को कमरे में आऊंगी अपना काम खत्म करके। फिर रात को सहर एक ग्लास में बादाम वाला दूध लेकर कमरे में आ गई। इस वक्त इसने एक रेशमी लिबास पहना हुआ था जिसमें इसका सब कुछ नजर आ रहा था और एक एक अंग खूबसूरती के साथ समोया हुआ था। मुझे पहले दूध दिया और ड्राई फ्रूट्स दिए जो कि मैंने जी भर के खाया। फिर सहर बेड पर बैठ गई मुझसे कुछ फासला रखकर। मैं बोला सहर इतनी दूर क्यों बैठी हो? फिर वो उठी और मेरे पास आ गई। मैं उठ खड़ा हुआ और इसका हाथ पकड़ लिया। बेड से उठकर खींचकर इसे अपने साथ लगा लिया। वो मेरे गले लग गई और फ्रेंड वाला काम शुरू कर दिया जिसके लिए मुझे थोड़ा सर नीचे करना पड़ा क्योंकि इसका कद छोटा था। इसके होंठ कमाल के थे, नरम और नाजुक। वो भी मेरा भरपूर साथ दे रही थी और किसी एक्सपर्ट की तरह फ्रेंड वाला काम कर रही थी। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।